अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू आवर चैनल। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज हम एक बहुत खूबसूरत तहरीर जो एक नौ मुस्लिम नौजवान की कहानी है, इस कहानी को पाकिस्तान की एक मकबूल मारूफ मुसन्निफ़ा ने अपने कलम से सजाया है। मुझे यकीन है कि आपको यह अफसाना बहुत पसंद आएगा। इस तहरीर की मुसन्निफ़ा पाकिस्तान के मुख्तलिफ और मारूफ डाइजेस्टों में नावल्स, अफसाने और कहानियाँ, आर्टिकल्स वगैरह लिखती रहती हैं। मुख्तलिफ रसाइल और अखबारात को पढ़ने वाले यकीनी तौर पर मुसन्निफ़ा सदफ़ आसिफ़ के नाम से वाक़फ़ियत रखते हैं। सदफ़ आसिफ़ एक बेहतरीन मुसन्निफ़ा हैं। उनकी तहरीर करदा इस कहानी को सुनते हैं। नूर ने फ़जर की अदायगी के बाद अभी तिलावत शुरू ही की थी कि दरवाज़े पर दस्तक होने लगी। उसने कुरान शरीफ को एहतराम के साथ रेशमी गिलाफ में लिपेटा और कैबिनेट के ऊपरी खाने में रख दिया, और जब दरवाजे पर जाकर देखा तो मोहम्मद अहमद को देखकर हैरान हो गई। उसका शौहर खिलाफ मामूल मस्जिद से जल्द लौट आया था। नूर, आज मेरे साथ नाश्ते पर जैकबाबाद से एक मेहमान भी है। उम्मीद है तुम्हें बुरा महसूस नहीं होगा। अहमद ने उसी नरमी से बीवी को मुखातिब किया जो उसके मिजाज का खासा थी। ताहम उसने नूरा की आंखों से छलकने वाले सवाल कौन और क्यों आया है से नज़रें चुरा ली थी। वो शौहर की मिजाज आशना थी, इसलिए चाहते हुए भी सवाल न कर सकी। जी अच्छा बोलकर किचन की तरफ रवाना हो गई। दूसरी तरफ अहमद ने बीवी की समझदारी को दिल में सराहा, क्योंकि वो अभी तफसील बताने की पोजीशन में नहीं था। मोहनलाल, आओ हाथ मुंह धो लो। नूर ने नाश्ता बनाते हुए अहमद की आवाज़ सुनी। नाश्ता तकरीबन तैयार था। उसने खस्ता बल वाले पराठों के साथ बारीक प्याज और हरी मिर्च कतर के ऑमलेट बनाया था। रात की भुजिया और मीठा दही भी मेहमान की तवाज़ो के लिए रख दिया था। नूर ने सारे पाकिस्तानी खाने पड़ोस में रहने वाली जुबैदा खाला से पकाने सीखे थे, जिन्होंने अहमद को अपना बेटा बनाया था और नूर को इसी रिश्ते की निस्बत बहू पुकारती थी, मगर बेटियों से बढ़कर चाहती थी। मोहनलाल से अहमद को अपने बाप के मरने की खबर मिली थी, इसीलिए वो बहुत अफसरदा था, मगर वो उसकी आखिरी रसूमात में शरीक नहीं हो सकता था। इसलिए अफसरदा बैठा दोस्त से अपने बाप का जिक्र करता रहा था। उस रोज़ बहुत दिनों बाद उनके मामूलाते ज़िंदगी में फ़र्क आया था, वरना फजर की नमाज की अदायगी के बाद अहमद काफ़ी देर मस्जिद में गुजारता था, फिर घर आकर नूर के साथ नाश्ता करता था, उसके बाद दफ्तर रवाना होता था। नूर टेबल पर नाश्ता लगाकर अहमद को मुत्तला कर देती थी। अगर वो किसी काम में उलझ जाती तो उसका शौहर खामोशी से बैठा उसकी राह तकता, फिर भले से उसको ऑफिस से देर हो जाती, मगर वो नूर के बगैर नाश्ता नहीं करता था। नूर को अपने शौहर की इस अदा पर बहुत प्यार आता था। यही वजह थी कि वो अपने सारे काम काज छोड़कर पहले अहमद के साथ नाश्ता करती थी, फिर कोई दूसरा काम, ताकि वो वक्त पर अपने काम पर रवाना हो सके। अहमद के साथ नूर की शादी को 2 साल हो गए थे, मगर उसे कभी भी ऐसा महसूस न हुआ था कि वो एक नौ मुस्लिम के साथ ज़िंदगी गुजार रही है। अहमद की शख्सियत में एक तवाज़ुन था। वो हर काम तरतीब और नज़्म व ज़ब्त से करने का आदी था, चाहे वो दुनियावी मामलात हों या दीनवी। यही वजह थी कि इन दोनों की 2 साला शादीशुदा ज़िंदगी में कोई बेसुकूनी नहीं थी। नूर को पाकिस्तान बहुत अच्छा लगता था। उसे यहाँ के लोगों से एक उनसियत और मोहब्बत हो गई थी, और अब तो वैसे भी ये मुल्क ही उसका घर था, वरना उसकी पैदाइश मलेशिया की थी। उस दोपहर नूर अभी सफाई वगैरह करके फारिग ही हुई थी कि जुबैदा खाला प्याले में कढ़ी लिए चली आई थी। जी खाला, क्या लाई हैं? नूर ने उर्दू बोलना अहमद से ही सीखी थी। इससे कबल उसे मलाई भाषा और अंग्रेज़ी पर उबूर हासिल था। शुरू में वो अहमद से बातचीत करने के लिए अंग्रेज़ी ज़बान का सहारा ही लेती थी, फिर उसे जल्द ही थोड़ी थोड़ी उर्दू बोलना आ गई थी। ए बेटा, आज सुबह से कढ़ी पका रही थी, अब जाकर पकी है तो मैंने सोचा कि तुम्हें दे आऊँ। उन्होंने मोहब्बत से अपना हाथ आगे बढ़ाया था। वो जानती थीं कि नूर अपने वतन की तहजीब के मुताबिक उनसे मुसाफा करने के बाद उनके हाथ पर एहतरामन बुसा देगी। मलेशिया में ये रिवाज है कि छोटे अपनी उम्र से बड़े अफराद से हाथ मिलाने के बाद उनके हाथ की पुश्त पर प्यार करते हैं। बैठिए ना खाला, मैं आपके लिए ठंडा बनाती हूँ। नूर ने उन्हें कुर्सी पेश की। अरे बेटा, क्यों तकलीफ़ करती हो? छोड़ो, आकर मेरे पास बैठ जाओ। उन्होंने तकल्लुफ़न मना किया।
ورنہ اس شدید گرمی میں ان کا بھی حلق خشک ہو رہا تھا۔ بس خالہ ابھی آئی، نور مسکراتے ہوئے بولی اور کچن میں جا کے گلاس میں تیز تیز شربت گھولنے لگی۔ میرا بچہ ابھی آفس سے نہیں آیا؟ خالہ نے احمد کے بارے میں پوچھا۔ جی بس آتے ہی ہوں گے، ان کو آپ کے ہاتھ کی کڑی بہت پسند ہے، بہت خوش ہو جائیں گے۔ وہ ہنسی تو اس کے موتیوں جیسے دانت چمک اٹھے۔ نور کا رنگ سانولا تھا اور وہ دبلی پتلی تھی۔ اس کا ناک نقشہ بھی عام ملائی لڑکیوں کی طرح تھوڑا پھیلا پھیلا سا ہی تھا، پھر بھی وہ دیکھنے والی آنکھ کو بھا جاتی تھی۔ شاید نور کے اندر کا اجلا پن اس کی شخصیت کی روشنی کو اجاگر کرتا تھا۔ آج تو بڑی گرمی ہے، زبیدہ خالہ نے شربت کا گلاس گٹاگٹ پینے کے بعد کہا تھا۔ جی آپ نے صحیح کہا، یہاں گرمی بہت پڑتی ہے۔ ہمارے ملیشیا میں زیادہ بارشیں ہونے کی وجہ سے موسم میں گرمی کی حدت بہت کم ہو جاتی ہے۔ نور نے اپنے وطن کے موسم کو بے اختیار یاد کیا۔ خالہ جانے کے لیے اٹھ کھڑی ہوئیں۔ یہ لیں خالہ، سارا کو میری طرف سے آم دے دیجیے گا۔ نور نے خالی برتن میں 2 بڑے بڑے آم رکھ کر خالہ کی پوتی کے لیے دیے۔ ارے بیٹا یہ کیا بات ہوئی، تم کبھی خالی برتن واپس نہیں کرتی ہو، ہمیں یہ اچھا نہیں لگتا۔ بس خالہ یہ ہمارے ملک کی روایت ہے کہ پڑوسیوں کے برتن خالی واپس نہ بھیجو۔ میری نانی تو کہتی تھی کہ اگر دینے کے لیے کچھ نہیں ہے تو چاول ہی ڈال دو، اس طرح محبتیں بڑھتی ہیں۔ نور نے محبت سے ان کے ہاتھ چومے تو انہوں نے اسے گلے لگا لیا۔ احمد بہت ہی نفیس شخصیت کا مالک تھا۔ وہ اپنا گھر صاف ستھرا دیکھنا چاہتا تھا، مگر وہ کوئی کام کرنے کے لیے نور پر زور نہیں ڈالتا تھا۔ آفس سے گھر آنے کے بعد اپنے چھوٹے موٹے کام خود ہی کر لیتا تھا، بلکہ گھر کے کاموں میں بھی بیوی کی تھوڑی بہت مدد کر دیتا تھا۔ اس لیے احمد کے آنے سے قبل نور اچھے خاصے کام نمٹا لیتی تھی۔ اس وقت بھی وہ مسکراتی ہوئی ڈسٹنگ کر رہی تھی اور سامنے سائڈ ٹیبل پر رکھی احمد کی تصویر تھی۔ اس نے بغور تصویر کا جائزہ لیا۔ احمد کا رنگ قدرے دبتا ہوا تھا، مگر وہ پرکشش شخصیت کا مالک تھا، خصوصاً اس کی سحر انگیز آنکھیں جنہوں نے شادی کے پہلے دن سے نور پر جادو کر دیا تھا۔ اس کو پتہ ہی نہیں چلا کہ وہ کب اپنے کم گوش، صابر اور محبت کرنے والے شوہر کے عشق میں گرفتار ہو گئی۔ نور اور احمد کی ملن کہانی کچھ انوکھی سی تھی۔ نورا کا خاندان جوہر بارو میں رہتا تھا۔ یہ ملیشیا کا ایک سرحدی علاقہ تھا جو ایک طرف سے سنگاپور سے جا ملتا ہے۔ اس کا باپ علی آبدین سنگاپور میں نوکری کرتا تھا، اس لیے ان سب کو یہاں رہنے میں آسانی تھی، کیونکہ یہاں سے چلنے والی بس آدھے گھنٹے میں علی آبدین کو سنگاپور پہنچا دیتی تھی۔ نور کو اپنا علاقہ بہت پسند تھا، کیونکہ اکثر سنگاپور گھومنے والے سیاح یا وہاں کے رہائشی اس کے علاقے میں آ جاتے تھے۔ اس کی بڑی وجہ یہ تھی کہ یہاں چیزیں سنگاپور کے مقابلے میں بہت سستی تھیں۔ کھانے پینے کی چیزیں، پھل فروٹ، یہاں تک کہ سگریٹ بھی ان کو کم دام میں مل جاتی تھی۔ کچھ لوگ تو صرف بال کٹوانے کے لیے ہی ان کے علاقے میں آتے تھے، کیونکہ ملائی روپیہ سنگاپورین ڈالر کے مقابلے میں سستا تھا۔ نور اپنے گھر والوں کی مدد کرنے کے لیے اپنے کالج کی چھٹیوں میں یہاں پھلوں کا اسٹال لگاتی تھی۔ اس طرح اس کا سیاحوں سے زیادہ واسطہ پڑتا تھا، جن سے بات چیت کے دوران اس کو اچھی انگلش بولنا آ گئی تھی۔ نور بھی اپنے کالج نون یانگ جانے کے لیے بس کے ذریعے سنگاپور کا سفر کرتی تھی، جہاں سے وہ بیچلرز آف بزنس ایڈمنسٹریشن کر رہی تھی۔ وہ کمپیوٹر کا بھی ایک سبجیکٹ پڑھ رہی تھی، اس لیے اس کے والد نے گھر میں بھی اسے ایک کمپیوٹر لا دیا تھا۔ نیٹ پر چیٹنگ کرنا نور کو زیادہ پسند نہ تھا، مگر وہ کبھی کبھی آن لائن آ کر امریکہ میں مقیم اپنے کزن سے بات چیت کر لیتی تھی۔ اسی طرح ایک دن اسلام کے نک سے چیٹ کرنے والے ایک لڑکے سے اس کی بات چیت شروع ہوئی۔ نورا اس کی مختلف مذاہب کے حوالے سے معلومات اور دین اسلام کے بارے میں کیے جانے والے بعض سوالات پر چونک جاتی تھی۔ اکثر ان سوالات کا جواب دینے کے لیے اسے اپنے نانا سے رجوع کرنا پڑتا تھا، جو اسلامک سینٹر سے منسلک تھے۔ اس طرح ان کی دوستی گہری ہوتی چلی گئی، مگر ان دونوں نے بھی اپنی ذاتی باتیں ایک دوسرے سے ڈسکس نہیں کی۔ اس کی نہ صرف مذہب اسلام بلکہ دوسرے عقائد کے بارے میں بھی معلومات غضب کی تھیں، خصوصاً ہندوازم کے بارے میں اکثر وہ کچھ نہ کچھ بتاتا رہتا تھا۔ ان لوگوں نے بعد میں وائس چیٹ کے ذریعے آپس میں انگلش میں گفتگو کا سلسلہ بڑھایا تھا۔ وہ بہت عمدہ گفتگو کرتا تھا۔ نور پہلی بار کسی مرد سے متاثر ہوئی تھی۔ یہ سلسلہ تقریباً 1 ماہ چلا۔ آخر نور سے برداشت نہیں ہوا اور اس نے اسلام کا اصل نام جاننے کی کوشش کی۔
जिसे बताने से वो अक्सर कतरा जाता था। मेरा नाम सुंदर लाल है। इस जवाब के बाद तो नूर सख्ते में आ गई थी। 4-5 रोज़ तक तो वो कंप्यूटर के आसपास भी ना फटकी, क्योंकि वो मुसलमान थी और अपने मज़हब से उसे बहुत लगाव था। ताहम असल हक़ाइक़ जानने के लिए उसे दोबारा ऑनलाइन होना पड़ा। दूसरी तरफ वो ख़ुद भी बहुत बेचैन था, इसलिए उसने नूर से दरख्वास्त की कि वो पहले पूरी बात सुन ले, फिर चाहे तो उससे क़त्अ ताल्लुक़ कर ले। तुम इसीलिए नाराज़ होना क्योंकि मेरा नाम सुंदर लाल है, वो अफसरदगी से बोल रहा था। वो दोनों वॉइस चैट के ज़रिए बात कर रहे थे। नहीं, मैं तुम्हारी मुनाफ़िक़त पर नाराज़ हूँ। तुमने मुझे एक आम सी लड़की समझा जो मर्दों से दोस्ती की शैदाई होती है। उन्हें उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि दूसरी तरफ कौन है। नूर ने गुस्से से कहा। नहीं नूर, ऐसी बात नहीं है। अगर मैं तुम्हें सिर्फ़ एक लड़की समझता तो तुमसे वीडियो चैट करने पर इसरार करता। मैंने तो अब तक तुमको देखा भी नहीं है। वो लम्हा भर को खामोश हुआ, फिर दोबारा बोला, क्या मैंने कभी कोई ऐसी बात की जिससे तुम्हारी इज़्ज़त और एहतराम में फ़र्क और हर्फ आया हो? वो पुरजोश अंदाज में बोलता चला गया। नूरा दिल ही दिल में उसकी तमाम बातों की तायीद करती चली गई। मुझे फिर भी तुमसे ये पूछने का हक़ है कि तुमने इस्लाम का नक़ाब ओढ़कर मुझसे दोस्ती क्यों की? मैं भी तुम्हारी बातों की आदी होती चली गई। नूर ने आंसू को हथेलियों से साफ़ किया और भराई हुई आवाज़ में बोली, दरअसल मैं आजकल जिन हालात से गुज़र रहा हूँ, मेरे सारे अपने मुझसे जुदा हो गए हैं। मैं सच बोलकर तुमको खोना नहीं चाहता था। अगर तुम्हें ये पता चलता कि मुसलमान नहीं हूँ तो क्या हमारी बातचीत कायम रहती? उसका गंभीर लहजा उदासियों की लपेट में था। हाँ, मैं इस बात का तसव्वुर भी नहीं कर सकती थी कि मैं एक हिंदू लड़के से मोहब्बत कर बैठी हूँ। तुम्हारी बातों से तो मेरे दीन की खुशबू आती थी। नूर ने जज्बात में आकर वो बात भी बता दी जिसे वो अपने से भी छुपाती थी। अगर मेरी पूरी बात सुनोगी तो शायद तुम्हारी नाराज़गी खुशी में बदल जाए। ठीक है, बोलो, अब तुम्हारे पास अपनी सफाई में कहने के लिए क्या है? नूर ने उसे एक मौका देने का फ़ैसला कर लिया। वो अपनी दास्तान हयात सुनाने लगा। मेरा ताल्लुक़ पाकिस्तान के शहर जैकबाबाद से है। हमारे दादा परदादा शुरू से इस इलाके में आबाद थे। मेरा ताल्लुक़ एक कट्टर हिंदू मजहबी घराने से था। मेरे बाप की शहर में अच्छी खासी जायदाद थी जिसे इन्होंने किराए पर दिया हुआ था। वो ख़ुद भी कपड़े के बड़े व्यापारी थे। खुशहाली का दौर दौरा था। मुझे बचपन से ही मुसलमानों से लगाव सा था, इसीलिए स्कूल में आने के बाद मैंने ज़्यादातर मुसलमान लड़कों से दोस्ती की। स्कूल में मेरी सबसे ज़्यादा एक लड़के मुस्तफ़ा से बनती थी, जिसके वालिद सैयद आलम साहब मुझे ट्यूशन पढ़ाते थे। वो हमारे स्कूल के हेड सर भी थे। उनके घर का माहौल बहुत मजहबी था। मेरा बचपन उनके आंगन में खेलते कूदते गुजरा। मुस्तफ़ा की वालदा जब भी खुशुल खानी से कुरान शरीफ की तिलावत करती, मैं उनकी आवाज़ के सहर में खो सा जाता। और फिर जब मैं 21 साल का हुआ तो मेरा दिल अपने मज़हब से बिफर गया। मुझे पूजा पाठ करना बहुत कठिन लगने लगा था। शायद मैं भी इन खुश नसीबों में शामिल होने जा रहा था जिसे अल्लाह ने हिदायत के लिए चुन लिया था। नूर खामोशी से उसकी दास्तान सुन रही थी। लम्हा भर रुकने के बाद वो दोबारा गोया हुआ। मैं जब भी अजान या तिलावत सुनता, मेरी आंखों में आंसू आ जाते। मेरा रुआं रुआं कपकपा जाता और दिल की धड़कन तेज़ हो जाती थी। फिर एक वक्त ऐसा आया कि जब मैं अपने घर वालों से छुप छुप कर कुरान का दर्स सुनने लगा। जहाँ भी मुस्तफ़ा जाता मैं उसके साथ दर्स में शरीक हो जाता। हमारे मज़हब में सुबह सवेरे पूजा पाठ होती थी, मगर मैं अब उससे कतराने लगा था। मेरे घर वाले मेरी इस रविश से बहुत परेशान थे। बात अभी उनके सामने खुलकर नहीं आई थी, इसलिए अभी तक मेरे पिताजी को कोई बात नहीं बताई गई थी। उनके गुस्से से सब डरते थे। मैंने इस बाबत सर आलम से भी बात की, मगर उन्होंने मुझे जल्दबाजी से रोका और इस्लाम के साथ साथ दूसरे मज़ाहिब का लिटरेचर भी पढ़ने को दिया, ताकि मैं पूरी सच्चाई और दिलो दिमाग की आमादगी के साथ कोई फ़ैसला करूं। बहरहाल जो सच्चाई मुझे दीन इस्लाम में नज़र आई वो किसी दूसरे मज़हब में नहीं आई। मैंने दिल से इस्लाम को कबूल कर लिया था, मगर मुझे अपने घर वालों की नाराज़गी का बहुत खौफ था। इसीलिए मैंने इस बात का जिक्र किसी से नहीं किया। मेरी 2 बहनों की सगाई हमारी बिरादरी के खुशहाल घरानों में हो चुकी थी। मैं नहीं चाहता था कि मेरे इस्लाम कबूल करने से उनके रिश्ते ख़त्म हो जाएं और मेरी वजह से मसाइल का शिकार हो जाएं।
میں رو رو کر اللہ سے دعا کرتا رہتا تھا، ہندوؤں کے لاتعداد دیوی دیوتا بھی مل کر وہ کام نہیں کر سکتے جو تو واحد ہو کر کرتا ہے۔ پھر اللہ نے ہی میری راہیں آسان کر دیں۔ میں گھومنے کا بہانہ بنا کر اسلام آباد چلا گیا اور اس وقت اس سچے دین کی تعلیمات حاصل کرنے میں صرف کرنے لگا۔ یہ کوئی آسان راستہ نہ تھا، مجھے بڑے تجربات کا سامنا کرنا پڑا۔ کچھ مخلص لوگ اس معاملے میں جنہوں نے میرا حوصلہ بڑھایا، کچھ نے اسے اندر وسوسے سے بیدار کیا۔ وہ نام کے تو مسلمان تھے مگر اسلام کی اصل روح انسانیت پر یقین نہیں رکھتے تھے۔ ہمارے مذہب میں ذات پات کا کوئی فرق نہیں اور ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عربی عجمی کی ایک دوسرے پر فوقیت ختم کر کے پرہیزگاری کو ایک مسلمان کے سپیریئر ہونے کی پہچان بتائی تھی۔ مگر یہاں بھی کچھ ایسے ناعاقبت اندیش بھی ملے جو اسلام کے سچے پیروکار صرف انہیں ہی سمجھتے تھے جو پیدائشی مسلمان تھے۔ تم سن رہی ہو نا میں کیا کہہ رہا ہوں؟ نور کی طرف سے خاموشی کا ایک طویل وقفہ آیا تو احمد نے اپنی کہانی کو بیچ میں چھوڑا اور اس سے پوچھا، ہاں میں سن رہی ہوں، تم بولتے رہو۔ وہ دلچسپی سے سن رہی تھی۔ خیر کچھ لوگوں نے مجھے ڈھونگی تک قرار دے دیا مگر میں ہر اس در پر جاتا جہاں سے مجھے اس سچے دین کے بارے میں علم کا خزانہ ملتا۔ پھر ایک بڑی دیندار اور متمول شخصیت پیر عادل راجدی نے میرا ہاتھ تھاما۔ انہوں نے میری بھرپور مدد کی، مجھے نوکری دلائی اور رہنے کے لیے اپنے گھر کا گیسٹ روم دیا۔ یوں میری زندگی کی گاڑی صحیح راہ پر چل پڑی۔ یہ تھی میری داستان حیات۔ اب تم سوچ لو کہ کیا میں نے تمہیں دھوکہ دیا ہے؟ میں اب تم سے کل بات کروں گا۔ احمد یہ بات کر کے آف لائن ہو گیا۔ اس نے نور کو کچھ بولنے کا موقع بھی نہیں دیا۔ نور پوری رات سوچتی رہی۔ اسے احمد کی سچائی کے لیے کی جانے والی جدوجہد نے بہت متاثر کیا تھا اور پھر فجر کی نماز کی ادائیگی کے ساتھ ہی اس نے ایک بڑا فیصلہ کیا۔ اب اس کا دل مطمئن تھا۔ اسے دوسرے دن کا بے چینی سے انتظار تھا۔ مجھ سے نکاح کرو گے؟ نور نے آن لائن آتے ہی اس سے یہ سوال کیا۔ وہ ششدر رہ گیا۔ تم نے تو مجھے ابھی دیکھا بھی نہیں ہے، پھر اتنا بڑا فیصلہ اچانک کیوں کر لیا؟ میں نے تمہاری پاک روح کو دیکھا، باطن کی خوبصورتی دیکھی ہے، مجھے ظاہری حسن سے کیا لینا دینا؟ نور نرمی سے بولی، میرا رنگ کالا ہے، احمد نے جھجکتے ہوئے بتایا، مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ میں بھی کوئی پری نہیں، نور ہنستے ہوئے بولی۔ نور نے گھر میں سب سے پہلے اپنے والد سے احمد کی بات کرائی۔ انہوں نے ویڈیو کال کے ذریعے ایک دوسرے کو پہلی بار دیکھا۔ علی عابدین نور کے زبانی احمد کے حالات جان کر بہت متاثر ہوئے۔ اس نے نور سے بات چیت کے بعد ہی باقاعدہ طور پر اسلام قبول کیا تھا۔ یہ جان کر علی عابدین کو اور بھی زیادہ خوشی ہوئی۔ احمد نے ملائیشیا جا کر اسلامک سینٹر نور سے نکاح پڑھوایا اور کاغذی کارروائی کے بعد کچھ ہی عرصے میں نور ہمیشہ کے لیے پاکستان آ گئی۔ اس سلسلے میں پیر عادل راجدی نے ان دونوں کی بہت مدد کی۔ نور رخصت ہو کر حقیقت میں پیا دے سدھار گئی۔ احمد کے گھر والوں نے اس کا کلی طور پر بائیکاٹ کر دیا تھا۔ اس کے باپ نے اسے اپنی جائیداد سے بھی آگ کرنے کا اعلان اخبارات میں چھپوا دیا تھا، مگر ان دونوں کو کوئی غم نہیں ہے۔ وہ اپنی دنیا میں خوش ہیں۔ کبھی کبھی بھولے بھٹکے جب احمد کا کوئی پرانا دوست ملنے آتا ہے تو احمد کو یاد آتا ہے کہ اس کا ماضی کیا تھا، ورنہ تو اس کا حال بس اللہ کے احکامات، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عشق اور نور کی محبت سے مشروط ہے۔